नाज़रीन, आज के रोज़ सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी एक्ट की वो शिक कालिदम करार दी है जिसके तहत सिविलियंस का ट्रायल फौजी कोर्ट में हो सकता था। और ऐसा करने के लिए उन्होंने इसलिए ऐसा किया है कि आइन से मुतसादिम है आर्मी एक्ट की वो शिक जिसके तहत आप सिविलियंस का ट्रायल फौजी कोर्ट में कर सकते थे। अब आइन एक ऐसा मसवदा होता है जो एक रियासत का जो कॉन्ट्रैक्ट है शहरियों का अपनी रियासत के साथ और रियासत का अपनी शहरियों के जो हकूक़ और जो फ़राइज़ दोनों एक दूसरे की तरफ सरअंजाम देते हैं, वो मसवदा गारंटी करता है उन हकूक़ और फ़राइज़ को। लेकिन सिर्फ लिखने के बाद और आइन की मसवदे पे दस्तखत करने के बाद आइन जो है वो शहरियों के लिए डिलीवर नहीं कर पाता कुछ भी। उसके लिए एक माहौल बनाया जाता है जिसमें रियल टाइम एग्जीक्यूशन होती है उन आइनी हकूक़ की और उन आइनी फ़राइज़ की। यहाँ पे ये बात बहुत अहम है कि जुडिशरी, जिसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जुडिशरी अगर मौजूद है तो जो भी जुर्म हुआ है एक जज के सामने जाके उस जुर्म की ट्रायल होगी और एविडेंस की देखने के बाद इस चीज़ का फैसला किया जाएगा कि कौन मुजरिम है और कौन इनोसेंट है। तो जुडिशरी है तो फिर फौजी कोर्ट्स में जाने की क्या ज़रूरत है। अब ये कहने को आइन की बालादस्ती की जो बात है ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आप रियल टाइम यानी कि कोई चीज़ जो असल हकीकत में अपना क्या रंग इख्तियार कर रही है, किस तरह काम कर रही है, उसको जब आप देखते हैं तो हम सबको पता है कि पाकिस्तान की जुडिशरी लोअर लेवल के ऊपर ना सिर्फ बहुत करप्ट है, वो बहुत ज़्यादा मेल फंक्शन भी करती है। यानी कि अननेसेसरी डिलेज होते हैं, अननेसेसरी एडजर्नमेंट्स होती हैं, लंबे लंबे केसेस को खींचा जाता है। फिर हम देखते हैं कि वकील जो हैं उनकी मॉनिटरिंग अच्छे तरीके से नहीं हो रही, कोई इन्फोर्समेंट ऑफ डिसिप्लिन नहीं है। हालांकि यहाँ पे यूनिफॉर्म है जो वो पहन के जाते हैं अदालत के सामने, जिसका मतलब होता है कि एक अदारा जो बहुत डिस्टिंक्ट किस्म का जो एक पेशा है, एक डिस्टिंक्ट पेशा जो है उसकी फिर डिस्टिंक्ट फ़राइज़ भी होते हैं, डिस्टिंक्ट ड्यूटीज़ उसकी होती हैं, लेकिन वो बाकायदगी से उन फ़राइज़ को पूरा नहीं लाते, दूसरी पार्टी से रिश्वत ले लेते हैं और अपने ही मौकलों को हराते चले जाते हैं सिर्फ इसलिए कि दूसरी पार्टी से पैसा उनको मिल गया है। तो इसलिए अब केस को जिताने में उनका कोई इंटरेस्ट नहीं रहा और उसके साथ साथ वो हर किस्म की वायलेशन करते हैं डिसिप्लिन की। तो डिसिप्लिन की इन्फोर्समेंट ना वकीलों के ऊपर हो रही है, ना ही जुडिशल काउंसिल में ऐसे जजेस को वीड आउट करने का कोई अच्छा सा निज़ाम कायम है जिसमें अगर जजेस के खिलाफ कोई शिकायत गई है तो उसकी पूरी सुनवाई हो और एविडेंस की रोशनी में जज के खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए। तो करप्ट जजेस भी वहीं बैठे अपना काम करते चले जाते हैं, करप्शन के साथ साथ अपनी नौकरी के साथ साथ अपनी तनख्वाह के साथ साथ वो करप्शन का पैसा और रिश्वत का पैसा भी जेब में डालते हैं, अपने फैसलों को बेचना शुरू कर देते हैं। और ये मैं ही नहीं कह रही, ये तो हाई कोर्ट के एक जज ने जो अब सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल बेंच के ऊपर बैठे हुए हैं, उन्होंने लिख के एक ऑपेड छाया किया था अखबार में, न्यूज़ में, जिसमें उन्होंने कहा था कि रैम्पेंट करप्शन इन द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स। तो ये करप्शन वहाँ पे जब है नाजरीन, और उसके बाद जो दूसरा अदारा जो जराइम पेशा अफराद को पकड़ता है, फिर पहले वो लिखत पढ़त करता है उनके जुर्म की और फिर मामला जाता है अदालत के सामने चालान की सूरत में, वो है पुलिस का अदारा। पुलिस के बारे में क्या कहूँ, हम जानते हैं कि बेतहाशा करप्ट अदारा है पाकिस्तान में पुलिस का। और ये तो हमारे चीफ जस्टिस साहब जस्टिस काजी फाइज ईसा ने भी कहा है कि पुलिस के ऊपर जो एतमाद नहीं है लोगों को, ये बड़ा क्रिटिकल इशू पाकिस्तान में है। तो पुलिस भी इसी तरह से रिश्वत सतानी, अपने काम से नाशनासी, अपने फ़र्ज से नाशनासी और जिस तरीके से वो सब कुछ करते हैं वो आपके सामने है। इस वीलॉग में इसको कहने की ज़रूरत नहीं है। जो अहम चीज़ जिसके लिए मैं ये वीलॉग कर रही हूँ, और मेरी बात बड़े गौर से सुनिए नाजरीन, एज अ डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट मेरे जो रेड फ्लैग जो सामने मुझे नज़र आ रहा है सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद, वो ये है कि पाकिस्तान का दुश्मन जो हाइब्रिड वॉर में उस वक्त से पाकिस्तान को ख़त्म करने के चक्कर में है जब से पाकिस्तान ने जौहरी हथियार हासिल किए हैं। इससे पहले तो मामला बड़ा आसान था, जौहरी हथियार नहीं थे। पाकिस्तान को अगर आपने ख़त्म करना था तो आप जंग करके उसको ख़त्म करने की प्लानिंग करते थे। लेकिन अब क्योंकि स्टेक बहुत हाई हो गई है, लिहाजा अब हाइब्रिड वॉरियर्स जो प्लान करते हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस फैसले के बाद, वो और ज़्यादा आसानी से पाकिस्तान को पटाने की साजिशें कर सकेंगे। वो क्यों नाज़रीन? वो इसलिए कि जो अदारा सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है अपने अवाम को, जिसको सिक्योरिटी फोर्सेस कहते हैं, जिसमें आर्मी, नेवी, एयर फोर्स शामिल होती है, उसके कोर कमांडर्स अगर खुद महफूज नहीं हैं, अगर उनके ऊपर हमला आवर होते हैं, पाकिस्तान के अंदर से ही उठा के कुछ लोग और ऐसे अवामिल उनके ऊपर इस्तेमाल किए जाएँ उनके ऊपर हमला आवर होने के लिए, जिसमें वो अपने घरानों में, अपनी तनसीबात के बीच में, अपने दफ्तरों में अगर हिफाजत से नहीं है, सिक्योरिटी के साथ नहीं बैठे, तो क्या खाक वो हमारी सिक्योरिटी प्लानिंग कर पाएंगे? क्या खाक वो हमारी डिफेंस प्लानिंग कर पाएंगे? क्या वो दुश्मन के खिलाफ ऑफेंसिव प्लानिंग कर पाएंगे?
ایک مستند انداز میں، کیونکہ وہ خود ہی سیف نہیں بیٹھے ہوئے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات ہے کہ یہ ایسا کرنے کے بعد دیکھیے جب ہماری عدالت میں ایک کیس جاتا ہے، عام عدالت میں، آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ کھینچتے چلے جاتے ہیں بغیر کسی وجہ کے ایڈجرنمنٹ دے دیتے ہیں. ایک وکیل نہیں آنا چاہتا ایک جج کے سامنے، اس کا منشی جا کے کہتا ہے ایڈجرنمنٹ دے دیں، تو جج کبھی کچھ بات ہی نہیں کرتا، ایڈجرنمنٹ دے دیتا ہے. جبکہ فوجی ٹرائل میں ایسا نہیں ہوتا. نمبر 1 فوجیوں کی مانیٹرنگ ہوتی ہے بڑی اسٹرکٹ قسم کی، تو پورا ادارہ فوجیوں کا جو ہے وہ ڈسپلن کے اوپر چلتا ہے. ڈسپلن از پیراماؤنٹ ان ملٹری کورٹس. وہی ڈسپلن سرے سے غائب ہے پاکستان کے جوڈیشری میں ادروائز اگر آپ اس کو دیکھنا چاہیں، اور اوپر کے لیولز پہ بہت لیکس ہے اور نیچے لیول پہ تو بالکل ہے ہی نہیں. تو مانیٹرنگ نہیں ہے، ڈسپلن نہیں ہے. لیکن جس ادارے کے پاس مانیٹرنگ بھی ہے، ڈسپلن بھی ہے، جو بہت تیزی اور مستعدی کے ساتھ ایک بات کو آگے لے جا سکتا ہے، اس کا فیصلہ کر سکتا ہے، اگر اس کا تعلق نیشنل سیکیورٹی سے ہو اس بات سے، تو اس ادارے کو ایک طرف کر دینا اور کہنا کہ نہیں، تعلق نیشنل سیکیورٹی سے ہے لیکن آپ اس کے بیچ میں کوئی عمل دخل نہیں کر سکتے. ایک وہ ادارہ عمل دخل کرے گا جس کے پاس نہ ڈسپلن ہے، نہ آنیسٹی آف کانڈکٹ ہے. گارنٹی ہی نہیں کر سکتے ہم. کسی ایک جج کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، کسی کا بہت شاندار کردار ہو تو وہ صحیح بات کرتا ہے، لیکن ماحول دیکھیے کس قسم کا ہے. تو پھر جن لوگوں نے ہائبرڈ وار کے اسالٹس پاکستان کے خلاف پلان کرنے ہیں، وہ اس ججمنٹ کے بعد بہت خوش ہوں گے اور بیٹھے سوچ رہے ہوں گے کہ ہم کیا کریں. میں نے پہلے وی لاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ ہائبرڈ وار میں دشمن اپنی فوجیں آپ کے خلاف استعمال نہیں کرتا، وہ آپ کے حالات کو آپ کے خلاف استعمال کرتا ہے، ان کو اس طریقے سے مینیپولیٹ کرتا ہے، ایسی میکینیشنز بیچ میں انٹروڈیوس کرتا ہے. سوشل انجینئرنگ کی ایسی سکلز ہوتی ہیں دشمن کے پاس جس میں وہ آپ ہی کے حالات کو آپ ہی کے خلاف اتنا ناسازگار کر دیتا ہے کہ ریاست کا آگے چلنا مشکل ہو جائے. اور سب سے پہلے وہ سیکیورٹی فورسز کو نشانہ ہدف بناتا ہے کہ ان کا کام کرنا ان کے لیے اپنے ہی ملک میں مشکل کر دے. اب سیکیورٹی فورسز جب آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ کرتی ہیں تو وہ صرف بارڈر سیکیورٹی تو نہیں ہوتی. ہائبرڈ وار میں ان کی جو سیکیورٹی کی پلاننگ ہوتی ہے وہ ریلیٹ کرتی ہے کیمیکل وارفیئر سے، بایولوجیکل وارفیئر سے، ریڈیولوجیکل وارفیئر سے، نیوکلیئر اور بھی بہت سے ریلیٹڈ وارفیئر اور کاؤنٹر ٹیررزم اور ٹیررزم میجر سے وہ ریلیٹ کرتی ہے. ایتھنک اینڈ سیکٹیرین آپریشنز جو دشمن آپ کا کرتا ہے آپ کے اندر ملک میں، اس سے بھی ریلیٹ کرتی ہے. اس سب کو کاؤنٹر کرنا ہوتا ہے افواج پاکستان نے، ان کے انٹیلیجنس کے اداروں نے. اب ہم لوگ ایز اے ریاست ہماری پریپریشن جو ہے وہ آلریڈی ہائبرڈ وار کو کاؤنٹر کرنے کے لیے باقی اداروں میں ہم نے دیکھا بہت کم ہے. 1995 میں کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ CID کریٹ کیا گیا تھا اور اس کا مینول جو تھا وہ بیس تھا 1937 گورنمنٹ آف انڈیا انگریزوں نے جو مینول دیا تھا اس کے اوپر بیس تھا. پھر ہم نے ری نیم کیا اس کو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ CTD بنایا 2010 میں. 2010 میں ہم نے اس کو CTD بنایا جبکہ پاکستان میں ٹیرر اٹیک ہونا شروع ہو گئے تھے 2004 کے بعد سے بہت زیادہ. 5 6 7 کے بعد تو بے تحاشا ٹیرر اٹیک شروع ہو گئے تھے. 7 8 9 10 4 سال ہمیں لگے، ہم نے CTD بنایا. مگر CTD کے بیچ میں جو افراد ہیں ناظرین، وہ پولیس سے ہی نکلے ہیں، وہ کوئی فوج سے نہیں نکلے، ایئر فورس سے نہیں نکلے، نیوی سے نہیں نکلے، کسی ایسے ادارے سے نہیں نکلے جس میں اسٹرکٹ ڈسپلن ہے، اسٹرکٹ مانیٹرنگ ہے، اسٹرکٹ انفورسمنٹ آف کانڈکٹ ہے. وہی بھی نکالے ہم نے، وہی بیچ میں ڈالے ہم نے. تو وہ پھر ٹیررزم کو کس طریقے سے کاؤنٹر کر رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا کہ کتنے ٹیرر اٹیکس پاکستان میں ہوئے ہیں اور مسلسل ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور جب دشمن چاہتا ہے وہ وار کر سکتا ہے، بڑی آسانی سے وار کر کے چلا جاتا ہے. اور ہمارے سب سے زیادہ جو سینسٹیو علاقہ جات ہیں جیسے کہ بلوچستان ہوا، اب جیسے گلگت بلتستان ہے، آسانی سے وہ اپنا وار کر کے چلا جاتا ہے، وہاں کے رورل ایریاز میں چلا جاتا ہے، وہاں کے اربن ایریاز میں چلا جاتا ہے. یہ اس وجہ سے کہ بطور ریاست ہماری پلاننگ، ہماری پریپیئرڈنس اتنی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے جو کہ ہونی چاہیے. اور ہمارا ایک ادارہ ہے جس سے ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ ہمیں سیف گارڈ کرے گا اکارڈنگ ٹو دا نیو ریکوائرمنٹس آف ڈیفینس جو ہائبرڈ وار میں پیدا ہوتی ہیں.
اگر اس ادارے کو ہم کھڑے لائن لگا دیں گے اس بیسک اور فنڈامنٹل ڈیفنس کے معاملے میں، جس میں وہ اپنی تنصیبات، اپنی شخصیات، اپنے گھرانوں، اپنے خاندانوں کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہا، ایک ایسی ٹرائل کے ذریعے جس کی اپیل بہرحال ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں جاتی ہے، الاؤڈ ہے وہاں جانا، صرف یہ کہ اسپیڈی ٹرائل گراؤنڈ لیول پہ ہوگی، وہ اگر نہیں کر پا رہا پھر ہم اس معاملے میں بہت ہی کمزور رہ جائیں گے۔ ناظرین، امریکہ میں ایک دفعہ اس قسم کا اٹیک ہوا تھا، ایریا 51 ایک امریکی بیس ہے، 2019 میں کسی نے فیس بک کے اوپر یہ ڈال دی، شگوفہ ڈال دیا کہ یہ جو ایریا 51 نیواڈا میں جو صحرا میں بیس ہے یہ ایلینز کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتی ہے اور ان کے پاس بہت سے ایسے